आर्टिकल 63 से मुताल्लिक़ नज़रसानी दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने बानी PTI के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र का लार्जर बेंच पर एतराज़ मुस्तरद कर दिया। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा था बेंच तरमीमी ऑर्डिनेंस के मुताबिक दुरुस्त नहीं। कानून कहता है 3 रुकनी कमेटी बेंच बनाएगी। कमेटी के 2 अरकान की जानिब से बेंच बनाने की गुंजाइश नहीं। तरमीमी ऑर्डिनेंस कहता है हर समाअत को रिकॉर्ड किया जाएगा, ट्रांसक्रिप्ट दस्तयाब होगा। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, दलाइल रिकॉर्ड होंगे, ट्रांसक्रिप्ट दस्तयाब होगा। मेरी नज़र में मेरे कुलीग ने जो लिखा वो आईन व कानून के दायरे में नहीं था। कल मैं मीटिंग में बैठना छोड़ दूं तो क्या सुप्रीम कोर्ट बंद हो जाएगी? आर्टिकल 63 से मुताल्लिक नजरसानी दरखास्त की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस और PTI के वकील में सख्त जुमलों का तबादला। सैयद मुस्तफ़ा काज़मी को कमरा अदालत से निकाल दिया गया। मुस्तफ़ा काज़मी रोस्टम पर आए तो चीफ जस्टिस ने उन्हें बैठने की हिदायत की और कहा आप नहीं बैठ रहे तो पुलिस को बुला लेते हैं। मुस्तफ़ा काज़मी ने कहा कि आप कर भी यही सकते हैं। मुस्तफ़ा काज़मी ने बेंच में शरीक जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल पर एतराज़ उठा दिया। सैयद मुस्तफ़ा काज़मी दोबारा रोस्टम पर आए और कहा ये 5 रुकनी बेंच गैर कानूनी है। हम देखते हैं ये फैसला कैसे होता है। हम 300 वकील बाहर खड़े हैं। अदालतें ख्वाहिशात पसंद नापसंद पर फैसला नहीं करती। कौन से कानून में लिखा है कि थप्पड़ मारो और डैम फंड में पैसे जमा करा दो, सजा नहीं मिलेगी? सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं एक शख्स के लिए रिलीफ की फैक्ट्रियां खोल दी गई, उसके काले करतूत छुपाकर फरिश्ता बनाकर पेश किया गया। PTI के अकाउंट्स में भारत और इसराइल से फंडिंग आ रही थी। इन्होंने 60 में सिर्फ 12 अकाउंट जाहिर किए। की बालादस्ती की खातिर वकला ने हजीम कुर्बानियां दी है। अब भी अदलिया पे कोशिश की गई है कि अदलिया को तकसीम करो तो वकला बाहर आए। इस वक्त जो आईनी तरामीम की जा रही है हम समझते हैं वो गैर आईनी तरामीम। मुजव्वज़ा आईनी तरामीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के सामने वकला का एहतजाज। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा आईन में गैर कानूनी तरामीम की जा रही हैं। अदलिया को तकसीम करने की जब भी कोशिश की गई वकला बाहर निकले हैं। हम आइन की सरबुलंदी और आज़ाद अदलिया चाहते हैं। सलमान अकरम राजा ने कहा अपील करता हूँ तारीख के अहम मोड़ पर हक और सच का साथ दो। आइन में तरमीम का मकसद काला कानून और कठपुतली अदालत बनाना है। मुल्क में आइन रहेगा और ना ही कानून। लतीफ़ खोसा बोले आइन पर शब खून मारा जा रहा है। पहले भी खून देकर अदलिया को आज़ाद कराया था, अब भी कराएंगे। मलेशिया के वजीर आजम अनवर इब्राहिम 3 रोज़ा दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ उनका इस्तकबाल करेंगे। मलेशियन वजीर आजम, सदर वजीर आजम और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकातें करेंगे। मलेशिया के वजीर खारजा मोहम्मद हसन इस्लामाबाद पहुंच गए। एडिशनल सेक्रेटरी खारजा ने इस्तकबाल किया। ईरान का इसराइल पर 400 मिसाइलों से हमला। तेल अवीव पर मिसाइलों की बारिश। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइल 3 इमारतों पर लगे। स्कूल भी तबाह हुआ। कई मिसाइल मोसाद के हेडक्वार्टर के करीब गिरे। शहरियों ने बंकर्स में पनाह ली। पासदारान इनकलाब का कहना है पहली बार हाइपरसोनिक फतह मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया। 90% मिसाइलों ने अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। इसराइली एयरबेस, एयरपोर्ट भी निशाना बने। इसराइली फौज ने 180 मिसाइल दागे जाने की तस्दीक कर दी। आयरन डोम हमला मुकम्मल तौर पर रोकने में नाकाम रहा। ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल हमलों ने इसराइली वजीर आजम को बंकर में छुपने पर मजबूर कर दिया। Make no mistake, the United States is fully supportive of Israel. In my direction, the United States military actively supported the defense of Israel, and we're still assessing the impact. But based on what we know now, the attack appears to have been defeated. ईरान ने बहुत बड़ी गलती की, कीमत अदा करना होगी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की धमकी। अमेरिका भी इसराइल के दिफा के लिए मैदान में आ गया। अमेरिकी सदर जो बाइडन कहते हैं ईरान को हमले के संगीन नताइज भुगतना होंगे। अमेरिका इसराइल के दिफा में मदद के लिए तैयार है। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा ईरान का इसराइल पर हमला नाकाबिल कबूल है। दुनिया को हमारे साथ खड़े होकर ईरान की मजम्मत करना पड़ेगी। तर्जुमान पेंटागन का कहना है अमेरिका ने मिसाइल मार गिराने में मदद की। ईरानी मिसाइल उर्दन की सरहद पर भी गिरे, 2 अफराद जख्मी हुए। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। ईरान के रहबर आला खामनाई ने ट्वीट कर दिया
اسرائیل کو خبردار کرتے ہوئے لکھا، اسرائیل ایران کے ساتھ تصادم سے گریز کرے، ایران کا اگلا حملہ اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ ہوگا۔ ایران طاقت کا دوسرا نام ہے، حملہ ایران کے مفاد میں کیا۔ نیتن یاہو کو سمجھ جانا چاہیے کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب آئے گا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اسرائیل کو خبردار کرتے ہوئے کہا، ایران جنگ نہیں چاہتا لیکن جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب کے ترجمان کا کہنا ہے، اسرائیل پر حملہ اسماعیل ہنیہ اور حسن نصر اللہ کی شہادت کا بدلہ ہے۔ اسرائیل میں اہم عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ حزب اللہ نے کہا، ایرانی میزائل حملہ کامیاب رہا، کئی اسرائیلی فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل اپنے فوجیوں کی ہلاکتیں چھپا رہا ہے۔ اسرائیل پر ایران کا حملہ، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا گیا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوترس کا کہنا تھا، مسلسل بڑھتی کشیدگی رکنی چاہیے، فوری طور پر جنگ بندی ہونی چاہیے۔ یورپی یونین کا بھی فوری طور پر جنگ بندی کا مطالبہ۔ برطانیہ نے اسرائیل پر حملے کی مذمت کر دی۔ برطانوی وزیر اعظم کہتے ہیں، ایران کے خلاف اسرائیل کا بھرپور دفاع کریں گے۔ آسٹریلیا، جاپان، جرمنی اور فرانس سمیت دیگر ملکوں نے بھی ایران کے حملے کی مذمت کر دی۔ تحریک انصاف کی میاں والی میں احتجاج کی کال، انتظامیہ نے شہر کو جگہ جگہ کنٹینرز لگا کر سیل کر دیا۔ خیبر پختونخوا اور دیگر اضلاع سے آنے والے راستے بند کر دیے، موبائل فون سروس معطل۔ شہر کے نجی اور سرکاری تعلیمی اداروں میں چھٹی کر دی گئی۔ میاں والی میں دفعہ 144 نافذ، رینجرز کی 2 کمپنیاں بھی تعینات۔ فیصل آباد میں پی ٹی آئی کی احتجاج کی کال، M4 موٹر وے کے تمام انٹرچینج سے داخلہ بند، 100 سے زائد پی ٹی آئی کارکن زیر حراست۔ کرپشن کیس میں خاور مانیکا اور موسیٰ مانیکا پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ ساہیوال کی اینٹی کرپشن کورٹ نے گواہان کو طلب کرتے ہوئے سماعت 16 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ ہماری فیملی ہم سب عمران خان کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے۔ اتنا نقصان موجودہ حکومت نے کیا ہے شاید ہی کسی نے کیا ہوگا۔ کسانوں کو کیا صحت کارڈ عمران خان نے شروع کیا وہ بھی ختم کر دی۔ میں اور میری فیملی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ چودھری پرویز الہی کہتے ہیں، پنجاب حکومت نے ایک ایک کر کے ہمارے ترقیاتی پروگرام ختم کر دیے، بجلی مہنگی کر کے ٹیکسوں کی بھرمار کر دی گئی، عوام کا جینا مشکل کر دیا گیا۔ اس وقت پنجاب میں کچے کے ڈاکو دندناتے پھر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ کی زیر صدارت SCO کانفرنس کی تیاریوں پر اجلاس، شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ۔ محسن نقوی نے کہا، SCO سمٹ میں کئی سربراہان مملکت شرکت کر رہے ہیں۔ بین الاقوامی کانفرنس کا پاکستان میں انعقاد قوم کے لیے باعث اعزاز ہے۔ فول پروف انتظامات یقینی بنائے جائیں گے۔ پاک فوج، رینجرز، FC اور پنجاب پولیس کی اضافی نفری تعینات کی جائے گی۔ اور بابر اعظم کا استعفیٰ، محمد رضوان کپتانی کے لیے مضبوط ترین امیدوار۔ ذرائع کے مطابق وائٹ بال کوچ گیری کرسچین T20 میں نیا کپتان لانے کے خواہش مند تھے، ون ڈے میں بابر کو ہی کپتان دیکھنا چاہتے تھے۔ بابر اعظم سے ورلڈ کپ کے بعد بورڈ سے کوئی رابطہ میں نہیں تھا، کسی مشاورتی عمل میں بھی انہیں شامل نہیں کیا گیا۔